दुश्मन सभी, ये वतन है सारा, हर दिल की आवाज, हर दिल की आवाज, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान। अस्सलामुअलैकुम, DNN न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं जाहिद मिर्ज़ा। आइए नज़र डालते हैं अब तक की खबरों पर। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी का कहना है कि हुकूमत पाकिस्तान अक़लियतों की फलाह व बहबूद के लिए मुसलसल कोशिशें करती रही है और मज़हब इस्लाम भी अक़लियतों के हुकूक़ को मुकम्मल तौर पर तस्लीम करता है। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी के दिन के मौके पर कौम के नाम पैगाम में कहा कि पाकिस्तान 11 अगस्त का दिन अक़लियतों की तालीम, अदलिया, दिफा समेत दीगर शोबों में खिदमात के एतराफ़ में मनाता है। अक़लियतों ने मुल्क की समाजी और माशी तरक्की में काबिल तारीफ किरदार अदा किया है। पाकिस्तान में अक़लियतों को आईन पाकिस्तान के तहत ज़मानत करदा तमाम सियासी, माशी और समाजी हुकूक हासिल हैं। सदर आरिफ अलवी ने मज़ीद कहा कि पाकिस्तान ने अक़लियतों के हुकूक की फराहमी की निगरानी के लिए कौमी अक़लियती कमीशन की तश्कील की। हुकूमत पाकिस्तान अक़लियतों की फलाह व बहबूद के लिए मुसलसल कोशिशें करती रही है। मीसाक़े मदीना में भी तमाम मजहबी ग्रोहों को यकसा मजहबी और सियासी हुकूक की ज़मानत दी गई थी। हमारा मजहब इस्लाम भी अक़लियतों के हुकूक को मुकम्मल तौर पर तस्लीम करता है। सदर मुमलिकत ने मज़ीद कहा कि पाकिस्तान अपनी अक़लियतों के मजहबी, समाजी, सियासी और माशी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए पुरअज़्म है। अक़लियती बिरादरियों के तलबा और मेंबरान की तालीम, इबादत गाहों की देखभाल के लिए ग्रांट, माली इमदाद की फराहमी के लिए इक़दामात किए जा रहे हैं। जबकि उन्होंने जोर दिया कि उलमा और मीडिया लोगों को अक़लियतों के हुकूक के बारे में तालीम दें। घरों के बाद अब पार्लियामेंट लॉजेस भी गैर महफूज, चूहों की भरमार, खातून MPA को चूहों ने काट लिया। मुतासिरा रुकन शाहिदा रहमानी ने लॉजेस में बद इंतज़ामी का नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। पार्लियामेंट लॉजेस में चूहों की भरमार हो गई है, जहां पार्लियामेंटेरियन के बेडरूम्स भी महफूज ना रहे। पीपल्स पार्टी के रुकन शाहिदा रहमानी को चूहे ने काट लिया। शाहिदा रहमानी ने कहा कि मैं लॉजेस में सो रही थी कि मुझे चूहे ने काट लिया, मैंने फिर इसका इंजेक्शन लगवाया है। लॉजेस में बद इंतजामिया का नोटिस लिया जाए। जबकि डिप्टी स्पीकर ने डायरेक्टर CDA को हिदायत जारी कर दी। उन्होंने कहा कि CDA को कहूँगा कि वो बेहतर इंतजाम को यकीनी बनाएं। असेंबली की कायम कमेटी बराए तवानाई का चेयरमैन कमेटी रुकने सिंध असेंबली अरबाब लुत्फुल्ला की ज़ेर सदारत इजलास मुनाकिद हुआ, जिसमें वज़ीर तवानाई सिंध इम्तियाज़ अहमद शेख ने कायमा कमेटी को ब्रीफिंग दी। मज़ीद जानते हैं जाहिद करानी की इस रिपोर्ट में। तफसीलात के मुताबिक इजलास में वज़ारत तवानाई की कारकर्दगी पर इत्मीनान का इजहार किया गया और वज़ीर तवानाई की काविशों को भी खूब सराहा गया। इम्तियाज़ शेख ने इजलास को ब्रीफिंग देते हुए कहा कि थरकोल प्रोजेक्ट CPEC का हिस्सा है। वज़ीर तवानाई सिंध ने साइनो सिंध पर जोर दिया कि साइनो सिंध कंपनी फौरी तौर पर मुलाजमीन की सेहत की सहूलियात के लिए डॉक्टर्स और पैरामेडिकल स्टाफ की तैनाती को यकीनी बनाए और हंगामी सूरत हाल से निमटने के लिए जदीद एम्बुलेंस का बंदोबस्त करे। 70% मकामी आबादी की भर्ती को यकीनी बनाए, जिस पर तमाम कमेटी मेंबरान ने एतमाद का इजहार किया। इजलास में थरकोल माइनिंग फील्ड एरिया ब्लॉक 1 में मकामी आबादी के रिहायशियों और मैसर साइनो सिंध रिसोर्सेज प्राइवेट लिमिटेड के माबैन तयशुदा के हवाले से
نکات پر مکمل عمل درآمد کو یقینی بنایا جائے۔ اجلاس میں بریفنگ دیتے ہوئے وزیر توانائی سندھ امتیاز احمد شیخ نے واضح کیا کہ سندھ حکومت کے تحت چلنے والے تمام ترقیاتی منصوبوں پر کام کرنے والے محنت کشوں اور پروجیکٹ ایریا کے رہنے والوں کے ساتھ کسی بھی قسم کی زیادتی برداشت نہیں کی جائے گی، جبکہ متعلقہ کمپنی کو ہدایت کی گئی ہے کہ وہ متاثرہ افراد کو ہر صورت ان کا جائز معاوضہ ادا کریں اور اس ضمن میں کوئی کوتاہی نہ برتیں۔ سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی نے بااثر ڈائریکٹر علی مہدی کو نہ صرف دوبارہ بحال کر دیا بلکہ ضلع ساؤتھ کا ڈائریکٹر بنانے کا بھی فیصلہ کر لیا ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ہمارے نمائندہ زہیب عتیق سے۔ جی زہیب، کیا ماجرا ہے آخر یہ سب؟ اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی زاہد، صوبائی محکمہ بلدیات نے قبل از میعاد ریٹائرمنٹ لینے والے بااثر ڈائریکٹر علی مہدی کی نظر ثانی کی درخواست منظور کرتے ہوئے نوکری پر بحال کر دیا ہے، جس کے بعد انہیں انتہائی زرخیز ضلع ساؤتھ کا ڈائریکٹر بنانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ علی مہدی کو ضلع ساؤتھ میں تعینات کرنے کے لیے ساؤتھ میں تعینات ڈائریکٹر عبدالحمید زرداری کا تبادلہ حیدرآباد رینج میں کر دیا گیا ہے۔ واضح رہے کہ پیپلز پارٹی سے تعلق رکھنے والے امیر حیدر کاظمی اور پیپلز پارٹی کے رہنما مسرور احسن کے قریبی عزیز علی مہدی کاظمی نے سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی میں سندھ کے بعض اہم شخصیات کی جانب سے پٹا سسٹم کے خلاف احتجاجاً قبل از میعاد ریٹائرمنٹ لے لی تھی۔ ان کی ریٹائرمنٹ کی درخواست منظور کر لی گئی تھی، تاہم کچھ عرصے بعد علی مہدی کاظمی نے قبل از وقت ریٹائرمنٹ پر نظر ثانی کرتے ہوئے واپس نوکری جوائن کرنے کی درخواست کی تھی، جس پر حکومت سندھ نے بااثر علی مہدی کاظمی کی درخواست منظور کرتے ہوئے انہیں ملازمت پر بحال کر دیا تھا۔ جی رہے تھے خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے یہاں آپ کو بتائیں ڈسٹرکٹ کورنگی زمان ٹاؤن تھانے کی حدود میں پولیس مقابلہ۔ ایس ایچ او زمان ٹاؤن سنبھالتے ہی ڈاکو راج قائم کرنے والے عناصر سے نمٹنے کے لیے پولیس پارٹی پر ٹیمز تشکیل دیتے ہوئے حکمت عملی بنائی۔ جرائم پیشہ عناصر بوکھلاہٹ کا شکار۔ مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندہ زہیب عتیق سے۔ جی زہیب عتیق، ایس ایچ او کے کارنامے سے آگاہ کیجیے گا۔ جی ظاہر، ڈسٹرکٹ کورنگی زمان ٹاؤن تھانے کی حدود میں پولیس مقابلہ۔ ایس ایچ او زمان ٹاؤن گلزار تنیو نے زمان ٹاؤن تھانے کا چارج لیتے ہی ڈاکو راج کرنے والے عناصر سے نمٹنے کے لیے پولیس پارٹی پر ٹیمیں تشکیل دیتے ہوئے حکمت عملی بنا لی۔ جرائم پیشہ عناصر بوکھلاہٹ کا شکار نئے آنے والے تھانے دار نے چور ڈاکو لٹیروں کے خلاف ڈنڈا اٹھا لیا۔ ایس ایس پی کورنگی شاہجہان خان کی خصوصی ہدایات پر جرائم پیشہ عناصر کے گرد گھیرا تنگ کر دیا۔ کوسٹ گارڈ چورنگی شادی ہال کے قریب ڈاکوؤں کا پولیس سے فائرنگ کا تبادلہ۔ 2 موٹر سائیکلوں پر 4 مسلح ملزمان شہریوں سے لوٹ مار کی وارداتیں۔ اس موبائل کو دیکھتے ہی ملزمان نے فائرنگ شروع کر دی۔ پولیس کی جوابی فائرنگ سے زخمی ملزم سمیت 2 ملزمان گرفتار۔ ملزمان میں راشد اور یوسف شامل ہیں۔ ملزمان کے قبضے سے موٹر سائیکل اور اسلحہ برآمد۔ ملزمان کے دیگر ساتھی پولیس پر فائرنگ کرتے ہوئے فرار ہو گئے۔ زخمی ڈاکو کو طبی امداد کے لیے اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ گرفتار ملزمان و دیگر ساتھیوں کی گرفتاری کے لیے خصوصی ٹیمیں تشکیل دے دی گئی ہیں۔ ایس ایس پی کورنگی۔ جی زہیب عتیق، بہت شکریہ، ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے یہاں آپ کو بتائیں سندھ کے شہر کوٹری کی خورشید کالونی میں کتے کے کاٹنے سے 22 سالہ نوجوان جاں بحق ہو گیا۔ کوٹری میں طبی سہولیات نہ ہونے کے باعث نوجوان کو کراچی کے جناح ہسپتال منتقل کیا گیا تھا۔ لواحقین کے مطابق نوجوان نور خان کو چند روز قبل آوارہ کتے نے کاٹا تھا، جس کے بعد اسے بروقت ویکسین نہ مل سکی۔ سہولیات نہ ہونے کے باعث نوجوان کو کراچی کے جناح ہسپتال منتقل کیا گیا، جہاں وہ کئی روز سے زیر علاج تھا۔ دوران علاج نوجوان دم توڑ گیا۔ سندھ کے 11 اضلاع میں رواں سال سگے گزیدگی کے 6000 سے زائد واقعات پیش آئے ہیں، جن میں سے 70% افراد کی ویکسینیشن مکمل نہیں ہوئی۔ ڈاکٹرز ویکسینیشن کا دوسرا ڈوز لگانے سے پہلے ایف آئی آر طلب کرتے ہیں، جبکہ پولیس والے آسانی سے ایف آئی آر درج نہیں کرتے۔ کتوں کے کاٹنے کا مسئلہ سندھ ہائی کورٹ سکھر بینچ کے سامنے پیش ہوا تو فاضل جج نے یہ رائے دی کہ اگر کسی علاقے میں کتے کے کاٹنے کا کیس ہوا تو اس علاقے کے رکن صوبائی اسمبلی کو معطل کیا جائے گا۔ کراچی میں سیکیورٹی کمپنی کی وین کا ڈرائیور 20 کروڑ روپے لے کر فرار ہو گیا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ ڈرائیور کو جلد ہی ڈھونڈ لیں گے۔
तफसीलात के मुताबिक कराची में निजी सिक्योरिटी कंपनी तारिक रोड से बैंक की रकम डिलीवर करने के लिए रवाना हुई थी कि आई चंडीगढ़ रोड पर गार्ड्स कुछ रकम लेकर नीचे उतरे तो ड्राइवर वैन लेकर फरार हो गया। वैन में 20 करोड़ रुपए की रकम मौजूद थी। ड्राइवर ने मिस्कीन गली में वैन छोड़ दी और रकम लेकर भाग गया, जबकि मीठादर पुलिस ने वारदात का मुकदमा दर्ज करके ड्राइवर की तलाश शुरू कर दी है। पुलिस का कहना है कि ड्राइवर को जल्द पकड़ लेंगे। मुस्लिम लीग नून जद्दा की जानिब से जश्न आज़ादी के सिलसिले में रंगारंग तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें बड़ी तादाद में पार्टी अहदेदारान और कारकुनान ने शिरकत की। मजीद जानते हैं जहांगीर खान की इस रिपोर्ट में। सब कुछ है बस यही, इतना तो है हमको यकीन। जश्न आज़ादी की तकरीब के मेहमान खुसूसी कायम मकाम सदर सऊदी अरब फारूक अंजुम ने शिरकत की। तकरीब की सदारत करते हुए चेयरमैन मुस्लिम लीग नून चौधरी अकरम ने खिताब करते हुए कहा कि आज़ादी से बड़ी कोई नेमत नहीं, हमें इसकी कदर करनी चाहिए। और पाकिस्तान मुस्लिम लीग एक ऐसी जमात है जो न सिर्फ पाकिस्तान की खालिक जमात है बल्कि तरक्की और जामिन की जमात है। जबकि सरपरस्त आला मसूद अहमद पूरी, जनरल सेक्रेटरी नूर मोहम्मद आराई, सेठ आबिद, मियां रिजवानुल हक और दीगर ने खिताब करते हुए कहा कि 74 सालों में हमारी 2 नहीं 3 नस्लें ओवरसीज में मेहनत कर करके थक गई हैं और वापस अपने मुल्क में नहीं जा सकी। मुल्क की तरक्की का एक ही रास्ता है, वोट को इज्जत दो। जब तक वोट को इज्जत नहीं मिलती हम अपने मुल्क वापस नहीं जा सकते। तकरीब में मारूफ पाकिस्तानी सिंगर नईम सिंधी ने मिली नगमे गा कर तकरीब को 4 चांद लगा दिए और आखिर में सब ने मिलकर आज़ादी केक काटा। और अब बात करते हैं मौसम की। महकमा मौसमियात ने 12 से 17 अगस्त तक मौसलाधार बारिशों की पेशनगोई कर दी। महकमा मौसमियात के मुताबिक मुल्क में 12 से 15 अगस्त के दरमियान शुमाली और बालाई इलाकों में मौसलाधार बारिश का इम्कान है। इस दौरान बारिशों से पहाड़ी इलाकों में लैंड स्लाइडिंग और नशेबी इलाके ज़ेरे आब आने का खदशा है। इसके अलावा 15 अगस्त और 17 अगस्त को बलूचिस्तान के कुछ इलाकों में बारिशों से नदी नालों में तुग़यानी का अंदेशा है। महकमा मौसमियात ने तमाम इदारों को अलर्ट रहने की हिदायत जारी कर दी। वाज़ेह रहे कि चीफ मेट्रोलॉजिस्ट सरदार सरफराज ने कराची से मुताल्लिक बताया था कि अगस्त में मामूल से कम बारिशों का इम्कान है। उनका मजीद कहना था कि मानसून बारिशें मुल्क के शुमाली इलाकों में होने का इम्कान है, जबकि उन्होंने सितंबर के वस्त में ज्यादा बारिशों की पेशन गोई भी की। ताहम इस सीजन में गुज़िश्ता मानसून से कम बारिशें हुई। और अब एक नज़र DNN स्पोर्ट्स पर। रिपोर्ट कर रहे हैं शाहिद अली खान। वेस्ट इंडीज़ ने लड़ाई से पहले ही हथियार डाल दिए, जबकि कोच फिल सिमंस ने पाकिस्तान के सामने होम साइड को कमज़ोर हरीफ करार दे दिया है। बारिश ज़दा T20 सीरीज़ में इकलौती फतह की बदौलत सुर्खरू होने वाली पाकिस्तानी टीम का अगला इम्तिहान किंगस्टन के सबीना पार्क में शेड्यूल 2 टेस्ट मैचेस में होगा। तवील फॉर्मेट के स्पेशलिस्ट प्लेयर्स भी पाकिस्तान से आने के बाद स्क्वाड को ज्वाइन कर चुके हैं। पहला मुकाबला जुमेरात को शुरू होगा, अलबत्ता मैच से कबल ही मेज़बान टीम के हौसले पस्त नजर आ रहे हैं। वर्चुअल मीडिया कॉन्फ्रेंस में हेड कोच फिल सिमंस ने कहा, पाकिस्तानी टीम कैरिबियन जज़ायर में हमेशा सख्त जान हरीफ साबित होती है। गुज़िश्ता दोनों सीरीज में इसने मेज़बानों का डट कर मुकाबला किया, जबकि आखिरी टूर में सुर्खरू भी हुए। इस बार मेहमानों का हौसला बुलंद होगा। इसके बरक्स हमारी टीम ने जनूबी अफ्रीका के खिलाफ अच्छी क्रिकेट नहीं खेली। पाकिस्तान से होम सीरीज के बावजूद कैरिबियंस कमजोर हरीफ के तौर पर मैदान में उतरेंगे। इसके बावजूद हम सुर्खरू होने की हर मुमकिन कोशिश करेंगे। उन्होंने मजीद कहा कि हम ICC टेस्ट चैंपियनशिप के नए सीजन में बेहतर कारकर्दगी दिखाना चाहते हैं, मगर इस हकीकत से इनकार नहीं किया जा सकता कि बैटिंग में नुमायां बेहतरी लाने और तसलसल के साथ इनिंग्स में 400 रन्स बनाने की जरूरत होगी। ये अफसोस की बात है कि तवील फॉर्मेट के मुकाबलों की तैयारी के लिए खिलाड़ी अच्छा होमवर्क नहीं कर सके। इसका उन्होंने खुद एतराफ भी किया है।
اور اب شامل کرتے ہیں DNN انٹرٹینمنٹ. رپورٹ کر رہے ہیں شاہد علی خان. مانی شادی شدہ ہوتے تو بھی انہی سے شادی کرتی, مانی جیسا دوسرا کوئی نہیں. معروف اداکارہ ہیرا نے اپنے شوہر کی تعریف کے پل باندھ دیے. اداکارہ ہیرا مانی کا کوئی انٹرویو ایسا نہیں ہوتا جس میں وہ اپنے شوہر مانی کی تعریف نہ کریں, کیونکہ شادی کے بعد کامیاب و مستحکم کیریئر بنانے میں ہیرا کا سب سے زیادہ ساتھ مانی نے ہی دیا ہے. ہیرا اکثر کہتی ہیں کہ مانی جیسا دوسرا کوئی نہیں. اکثر انٹرویوز میں اپنی لو اسٹوری سنانے پر اداکارہ کو تنقید کا نشانہ بھی بنایا گیا ہے, کیونکہ اس کا آغاز ہیرا کی جانب سے اپنی دوست کے موبائل فون سے مانی کا نمبر چرانے پر ہوا تھا. اس لیے تنقید کرنے والے مانتے ہیں کہ ہیرا نے اپنی دوست کو دھوکہ دیا. حال ہی میں نجی ٹی وی چینل کو دیے جانے والے ایک انٹرویو میں ہیرا نے ایک بار پھر اس حوالے سے بات کرتے ہوئے کہا کہ لوگ تنقید کرتے ہیں کہ میں نے اپنی دوست کے موبائل سے مانی کا نمبر چرا کر اس سے رابطہ کیا, تو مجھے یہ بات بتانے کا کوئی پچھتاوا نہیں ہے, اور جن کو تنقید کرنی ہے کرتے رہیں. مانی اتنے ریئل ہیں کہ وہ اگر شادی شدہ بھی ہوتے تو میں انہی سے شادی کرتی. ہیرا کا کہنا ہے کہ اپنی ہر کامیابی کا کریڈٹ مانی کو اس لیے دیتی ہوں کیونکہ مانی جیسا کوئی دوسرا نہیں. انہوں نے مزید کہا کہ جس دوست کے موبائل سے مانی کا نمبر نکالا تھا اس سے اب بھی دوستی ہے. نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ dnnpak.com. ہمارے ساتھ رہیے. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں.